अस्सलाम वालेकुम। गूगल खोलो तो एक जहाज की तस्वीर है जी कि सिक्स जनरेशन वॉरफेयर का, सिक्स जनरेशन जो एडवांस टेक्नोलॉजी है उसका जो एक फाइटर प्लेन है वो जनाब पाकिस्तान को मिल गया हुआ है। और उससे मुतालिक जो उनसे डिटेल की टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र हो रही है, ये खबरें कुछ दिन पहले हम लोगों ने बताई भी थी और ये ओपन हो चुकी हुई थी, सारे मामलात हो चुके हुए हैं। अब पूरी दुनिया को जो है ना इस बात पे मसला बना हुआ है कि यार अगर ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान के पास आ जाती है तो इसको तो बराबरी का जो सामना हो सकता है वो या तो अमेरिकन डायरेक्ट हो, इंडिया वगैरह तो बहुत पीछे हैं। यानी कि एक जहाज भी जो है ना काफ़ी पड़ जाता है काफ़ी सारों के ऊपर। तो बहरहाल हर एक की अपनी अहमियत अफादियत होती है, लेकिन दुनिया को वक्त पड़ा हुआ है। इसके अलावा कोई मिसाइल टेक्नोलॉजी भी है जो कि पाकिस्तान की अपनी पैदा की हुई है, उसकी प्रोडक्शन वगैरह भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है, जिसके ऊपर ये बहाने बनाए जा रहे हैं कि जनाब फलानी पाबंदी लग रही है, फलानी पाबंदी लग रही है। किसी भी पाबंदी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि पाकिस्तान कोई एक्सपोर्टर तो है ही नहीं मिसाइल्स का। तो पाकिस्तान तो अपने दिफा के लिए जो कुछ कर रहा है। फिर न्यूक्लियर पाकिस्तान का जो ना जो न्यूक्स वगैरह बने हुए हैं वो ऑलरेडी उनको एडवांस किया जा रहा है। तो दिफा के मामले में ना पाकिस्तान काफ़ी बेहतर है। बीच में जो काम रोकने की कोशिश की थी लेकिन वो रुका नहीं था, इसलिए कि ये कोई ऐसा मेकैनिज़्म है जो कि बनाया गया, ये मियाँ नवाज शरीफ के दौर में बनाया गया था। इससे कोई भी जो ख़तरे वाली सूरत हाल होती है ना वो इतनी आसानी से नहीं हो सकती। यानी कि उस मैकेनिज्म में बहुत आप कह लें कि पाकिस्तान के दिफा की ना बड़ी रेजिस्टेंस है। अब मैं आपको सियासी सूरत हाल के ऊपर बताता हूँ। सबसे पहले तो यार आपसे दरख्वास्त है, आप जो चैनल है ना वो सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों को भेज दें, ग्रुप्स में डाल दें, तो ये बहुत बड़ी फेवर हो जाती है। लेकिन सब्सक्राइब करें तो वो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी फेवर होती है। देखें, जो पाकिस्तान एक ऐसी सूरत हाल के अंदर आ गया था ना जो बाजवा डॉक्ट्राइन की थी, उससे पाकिस्तान को बाहर निकाला गया। और निकाला किसने है? वो पूरी दुनिया के जो वो ममालिक हैं जिनको पता है कि ये जो आग है जो पाकिस्तान जो मिडल ईस्ट से शुरू हुई है ये रुकने का नाम नहीं ले रही। और जो रुकने का नाम नहीं ले रही, तो इसका मतलब ये है कि ये आगे बढ़ेगी ईरान की तरफ और फिर पाकिस्तान की तरफ भी आ सकती है। और अगर ऐसा होता है तो फिर वो जो तरक्की और खुशहाली का सफ़र है इस खत्ते का वो रुक जाएगा। इसी तरीके से जैसे 20 साल रुका रहा, अफगानिस्तान में जंग छिड़ी रही, ये खत्ता जो है ना रुका रहा, यूरोप और अमेरिका आगे से आगे। फिर उसके बाद हमें याद है कि 2020 के अंदर 2020 के अंदर ऑस्ट्रेलिया में कितने जंगलों को आग लगाई गई, लाखों जानवरों को जिंदा ही जो है ना उनके ऊपर तेल छिड़क के आग लगा दी गई। पूरी दुनिया में से कहीं कोई जानवरों का जो है ना हकूक का कोई अलंबरदार सामने नहीं आया, इसलिए कि वो ऑस्ट्रेलिया कर रहा था, कोई मुसलमान मुल्क तो नहीं था। अगर वहां पे कोई बिल्ली भी अगर किसी रक्षा के नीचे आ जाए, टैक्सी के नीचे आ जाए, तो वो भी मसला होता है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में मसला नहीं हुआ। अब देखें, जो सूरत हाल है वो ये है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट की सिचुएशन से निकला है। इसके बाद की जो सूरत हाल है ना वो डेवलपमेंट है, पंजाब में ज़बरदस्त हो रही है। उसके बाद किसी भी जगह पे कोई खातर खा नहीं नज़र आ रही। छोटा मोटा जो इंसान आप कह लें कि सूरत हाल जो बेहतर हो रही है वो बलूचिस्तान के अंदर हो रही है, थोड़ी बहुत ही, बड़े पैमाने पे नहीं। यानी कि जो इन्वेस्टमेंट है बैरूनी ममालिक की वो बहुत ज़्यादा है कि जो दहशतगर्द हैं उनको फंडिंग्स की जाए, जो इंतशार फैला रहे हैं उनको फंडिंग्स की जाए। बहरहाल लेकिन हुकूमत किसी ना किसी सतह पर जो है ना अपने काम करने की कोशिश कर रही है। सिंध के अंदर शहरी इलाकों की हद तक तो हमें काम होते हुए नजर आ रहा है, लेकिन जो पीपल्स पार्टी की एक गिरफ्त थी ना वो कमजोर होती जा रही है प्रॉपरली, क्योंकि वहां पे कोई दूसरी पार्टी उनको चैलेंज नहीं कर रही। तो इसलिए जो है ना ये एक तंगी नजर आ रही है। केपी के अंदर तो बाकायदा जो है ना बेरोजगारी और बदमनी को फरोग दिया जा रहा है पीटीआई गवर्नमेंट की जानिब से। और वो पिछले 20 साल, वो अपना 10 साल जो उनसे है ना उनके जो लगे हैं, और ये अब तीसरा चल रहा है टर्म, तो इसके अंदर भी जो है ना हमें बिल्कुल वही सूरत हाल नजर आ रही है, कुछ तब्दीली नहीं है। पंजाब में डेवलपमेंट होती जा रही है, तो पूरे पाकिस्तान से जो है ना लोगों का जो एक रुझान है ना वो पंजाब की तरफ बढ़ा है। तो ठीक है, इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन बाकियों को भी होना चाहिए। बलूचिस्तान के अंदर होनी चाहिए, सिंध में होनी चाहिए, केपी में होना चाहिए, सब तरफ होना चाहिए।
اب آ جاتے ہیں جناب دوبارہ سے کہ کیا جو ایک آپ کہہ لیں کہ جو ایک ڈیفالٹ کی سچویشن تھی اس سے پاکستان باہر نکلا ہے، کیا کوئی بوم نظر آ رہا ہے ایک ایسی ترقی کے جو ایک دم سے آنکھیں کھولے؟ تو نہیں. جنہوں نے ڈیفالٹ سے بچایا ہے نا، ان لوگوں کو یہ پتا ہے پاکستان کے اندر 70 سال سے ایک ہی کام ہو رہا ہے. جو سویلینز ہیں ان کو اقتدار کچھ ٹائم کے لیے کسی حد تک دیا جاتا ہے، وہ اس ملک کو بناتے ہیں، سنوارتے ہیں، اور پھر وہ فصل لگ جاتی ہے، پھر اس کو کاٹنے کے لیے جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ آ جاتی ہے. یہ چور ہیں، بے ایمان ہیں، ڈکیت ہیں، رقبوں پہ قبضے کرتے ہیں، وہ بیچتے ہیں اور پھر اپنی نسلوں کو جو ہے نا پاکستان سے باہر بیچ دیتے ہیں اور وہاں پہ جا کے بڑے ڈپارٹمنٹل سٹورز خرید لیتے ہیں. اور اگر آپ دیکھیں گے تو ان گنت آپ کو نظر آئیں گے. سیاستدان نہیں نظر آئے گا لیکن یہ لوگ نظر آئیں گے، ان کے نام بھی نہیں ہوتے. اور پھر کچھ نہ کچھ یہاں پہ رہ جاتے ہیں، وہ پھر ان پرانی سیٹوں پہ آ جاتے ہیں، پھر وہ گرو کر کے اوپر جاتے ہیں. یہ اسی طریقے سے سرکل چل رہا ہے. لیکن اس دفعہ کیا ہوا ہے، بار بار یہ جو ہے نا سی پیک کے اندر تو اگلوں نے بھی پلان کیے. اب جو ہے نا پاکستان کے اندر بوم نہیں آ رہا اس طریقے سے. ٹھیک ہے، انڈسٹری آہستہ آہستہ چل رہی ہے، ایکسپورٹس بھی بڑھ رہی ہیں، پاکستان کے حالات بہتر ہو رہے ہیں، لیکن کیا بڑے پیمانے پہ؟ نہیں. اس لیے کہ جن لوگوں نے پاکستان کو اس گرداب سے نکالا ہے نا، ان کو یہ پتا ہے کہ جیسے ہی بہتری آئے گی ویسے ہی جو ہے نا مسائل، یعنی کہ حکومتیں تبدیل کرنا اور ایسی صورتحال جو ہے نا وہ بن جائے گی. اور اس کے اندر جو ہے نا جو اس طریقے کی ہینگ قسم کی گورنمنٹ جو ہے نا آئی ہوئی ہے، یہ بہت زیادہ جو ہے نا خطرناک ہے. پیپلز پارٹی جو ہے نا مسلسل اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ منسلک ہے. پی ٹی آئی ایک دن بھی جو ہے نا وہ الگ نہیں ہوئے. یہ جو دو انگلیاں ہوتی ہیں نا، جیسے یہ جڑی ہوئی ہیں نا، اس سے بھی زیادہ وہ جڑے ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی. یہ ظاہراً نظر آ رہا ہوا ہے کہ یہ ان کی لڑائی ہوئی ہے. میں نے تو کبھی بھی نہیں یہ بات کہی، یا اگر کبھی اتفاق سے تھوڑا بہت کہہ دیں کہ فرق پڑ گیا ہوا ہے تو وہ نظر آتا ہے تو ہم کہہ دیتے ہیں، اگر نہیں نظر آتا تو پھر بعد میں یہ کہتے ہیں نہیں یار یہ تو واقعی میں وہ پرانی گیم چل رہی ہے. عجیب و غریب قسم کا جو نا صورتحال بنی ہوئی ہے. ہاں، مرتے ہیں مریں، جیتے ہیں جیئیں پاکستان کی عوام. پی ٹی آئی کو دیکھیں، وہ عمران خان کے گرد نظر آتی ہے. عمران خان جو نا وہ اپنے جو اس کے سسرالی ایجنڈا ہے اس کے اوپر نظر آتا ہے، اور اس کو جو مال متا چاہیے وہ اس کو جیل کے اندر بھی مل رہا ہے، باہر بھی مل رہا ہے. یہ بات میں ضرور بتانا چاہوں گا، دوبارہ دہرانا چاہوں گا. وہ بندہ ہوں جب یہ بتا رہا تھا، ساری معلومات کی بنیاد پہ بتا رہا تھا کہ جب وہ وزیر اعظم تھا تو اس کو کہا تھا کہ پاکستان سے باہر جانے کی کوشش نہیں کرنا، ہم کسی بھی انتہا کو پہنچ جائیں گے. اس کی وجہ ایک ہی ہے، اگر وہ چلا گیا پاکستان سے باہر تو وہ نئے مذہب کا اعلان کرے گا، اور اس کے جو فالوورز ہیں نا وہ اس کے اوپر ایک دم سے آپ دیکھ لیں کہ وہ اتنا ان کا اعتقاد ہے، وہ اس کو فالو کریں گے. اس طرح سے جیسے کہ آپ کو جماعت احمدیہ نظر آتی ہے کہ پوری دنیا میں نظر آئے گی اور پوری دنیا میں یہ بتائے گی کہ ہمیں ہماری جان کو پاکستان کے اندر خطرہ ہے، اور ہم جو انسانہ یہاں پہ پناہ لینے کے لیے آئے ہوئے ہیں. حالانکہ ان کا ایجنڈا ہی کچھ اور ہے. منافقت، جھوٹ، ریاکاری، الزام تراشی. پورے پاکستان کے اندر اسٹیبلشمنٹ میں آپ دیکھیں ان کی تعداد کتنی، تسلیم بھی نہیں کرتے اور عمل درآمد کرتے ہیں کھل کے. اور یہ سارا جو جرنل بننا ہے یعنی کہ کسی بھی احمدی کا، یہ تو یہ اپنا جنرل مشرف نے جو الاؤ کی ہے. اور اس وقت میں دیکھیں اور نیچے دیکھیں کتنی بڑی تعداد ہے، جبکہ وہ ان کے ایمان کا حصہ ہے. یعنی کہ ہم اس فتنے کے اوپر لعنت ہی بھیجتے ہیں، لیکن ان کے ایمان کا حصہ ہے کہ جہاد کی نام کی کوئی چیز ہی نہیں. اور پاکستان کی فوج دیکھیں اس میں موجود ہے. تو ہر وقت یہ جو سازشیں ہوتی رہتی ہیں، یہ کون کرتا ہے؟ یہ دماغ سازی کون کرتا ہے؟ اندر سے اور باہر سے دونوں طرف سے ذلیل ہو رہے ہیں. تو یہ تھوڑا سا ہٹ کے موضوع آ گیا، لیکن سچ ہے، بولنا پڑے گا. نہیں بولیں گے تو مار کھائیں گے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.